बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैर और खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक फार्मर की वीडियो दिखाऊंगा। उसने आज मुझे सेंड की थी। उसने 10,000 सीड डाला हुआ है पंगैसियस का और 21-22 दिन हो गए हैं। 1.5 इंच का लिया था 10 रुपये में, यानी 7 रुपये का मिल रहा था और 10 रुपये में उसको पहुँच मिला था उधर। और अभी उसका सीड 2.5 इंच से लेकर 4-4.5 इंच तक हो गया है 21 दिन में। एक तो ये वीडियो आपको दिखाता हूँ, इसलिए तो मैं कहता हूँ ना, सीड लेकर डाल लिया करें गर्मियों में। और यही मेरा मकसद भी होता है कि ताकि आप ख़ुद सीड लेकर डाल लेंगे ना तो बहुत जल्दी ग्रोथ कर जाएगा और वही सीड जो आप 50-60 रुपये का लेते हैं वो आपके अपने फार्म में तैयार हो जाएगा। दूसरी बात मैं ये आज आपको इंशाल्लाह साबित करूँगा कि बायोफ्लाक नाकाम नहीं है। जो लोग कहते हैं ना नाकाम है, उनको भी जवाब मिल जाएगा इंशाल्लाह। तो सबसे पहले तो सीड पर आते हैं। जिन लोगों ने अब सीड लेके डाला है, और मैं आपको बार बार ये कहता था आप संभाल करें और बहुत जल्द यानी महीने 2 महीने में आपका सीड माशाल्लाह 5-6 इंच का हो जाएगा। तो वो आप देखें, ये वीडियो देखें गौर से और सुनें इस और फिर आगे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चाचा, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है चाचा। अभी माशाल्लाह ग्रोथ इसी तरह चल रहा है। आज 22वां दिन है। तकरीबन 2 इंच से लेकर 3-4 इंच तक दाना है इसमें। अभी फीडिंग करवा दिया तो इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बच्चा तो अच्छी ग्रोथ कर रहा है। मैंने सोचा चलो एक छोटा सा वीडियो बना के हाजी साहब को भेज दूँ। जी, आपने देखी वीडियो। ये अभी मुझे आज उसने सेंड की थी, तो मैंने सोचा ये आप लोगों से शेयर करूं ताकि आपको पता चले कि सीड ये कितनी ग्रोथ करता है। देखें, ये ना इसने इंची 1.5 इंची का दाना लिया था, 7 रुपये के हिसाब से मिल रहा था उधर। इसको मेरा ख्याल है 10 रुपये के हिसाब में मिला था पाउच, ठीक है। तो अभी वो बता रहा है कि 2 से लेकर 4 इंच तक हो गया है। ये 2 से भी नहीं 3 इंच का हुआ होगा, क्योंकि अभी वो बस जनरल सी बात कर रहा है ना। लेकिन इतना भी हो तो 21 दिन का बता रहा है, खुद बता रहा है, मुझे याद भी नहीं है पूरा, ठीक है, 21 दिन में। तो इसलिए मैं कहता हूं कि आप सीड डालें और स्टॉक करें। देखिए, ये सारी बातें मैं आपसे क्यों कह रहा हूं, क्योंकि मुझे लालच नहीं है। जो लोग सीड स्टॉक करते हैं, मैं अब उस तरफ आता हूं और उसी में आपको इस बात का भी जवाब मिलेगा कि ये बायोफ्लाक नाकाम है या कामयाब है। देखें, अभी इस टाइम जो नॉमिनेट एचरियाँ हैं जिनसे सीड मिलता है, पंगैसियस का, पाकू का, तलाफिया का, कैटफिश का, अभी उनके पास सफाया हो गया है। लाखों के हिसाब से वो सीड लेते हैं। एक मछली से एक दफ़ा में 1.25 लाख निकलता है। अब खुद अंदाज़ा लगाएं, सफाया हो गया है। ईमानदारी से बता रहा हूँ। मुझे खुद चाहिए था क्योंकि मेरे पहले लेट हो गया, ईद के दौरान मैं फ़ारग नहीं था। फिर और बहुत से दोस्त, यही आदमी जो है ना, इसने 9 टॉप 50 बाई 50 के बनाए हुए हैं। अभी सिर्फ इसने 10,000 सीड डाला है, ठीक है। सफाया हो गया है, तो वो किधर गया है? अगर बायोफ्लाक नाकाम है तो ये पंगैसियस और तलाफिया, कैटफिश किधर गई है? आखिर बायोफ्लाक में पड़नी है ना। और जो लोग जिन लोगों ने ख़रीद कर अब स्टॉक किया है, वो सीधी बात बताते हैं आप लोगों को? नहीं बताते। उनका फ़रोख्त हो जाना है। ये नहीं कि ये फ़रोख्त करना उनके लिए कोई गलत बात है या नाजायज़ है या हराम है, ऐसी बात मैं नहीं कह रहा। मैं कह रहा हूँ कि आप भी क्यों नहीं करते? आप भी कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो बायोफ्लाक का काम करते हैं, लेकिन वो
یہ سوچتے ہیں کہ یار ہم 50-60 روپے کا لے لیں گے وہ ٹھیک ہے، ہم پورا سال یا 1.5 سال کا پیریڈ نہیں نکال سکتے، ان کی اور مصروفیات ہوتی ہیں، کوئی باہر ہوتا ہے، کوئی سعودیہ ہوتا ہے، کوئی یورپ ہوتا ہے، کوئی دبئی میں ہوتا ہے، کسی کے ادھر کوئی اس طرح کے کام کاج ہوتے ہیں۔ وہ کہتا ہے چلو 9 مہینے 8 مہینے کا پیریڈ تو ہم نکال سکتے ہیں، لیکن پورا 1.5 سال یا سال نہیں نکال سکتے۔ وہ لوگ خریدتے ہیں۔ پھر نئے آنے والے بہت ہیں، بہت ہیں نئے آنے والے، ٹھیک ہے نا، وہ خریدتے ہیں۔ اس لیے اب سیڈ سٹاک کیا کریں، سیڈ اس مہینے میں لے لیا کریں۔ پھر میں بہت ساری ویڈیو میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ نے 10 ٹاپ لگانا ہے تو ایک ابھی لگائیں اور سیڈ ڈال لیں۔ میرا مقصد یہ نہیں کہ آپ 10 نہ لگائیں، میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک فوری لگا لینا تو سیڈ ڈالیں، آگے دوسروں کا کام شروع کر دیں۔ میرا اصل مقصد دیکھیں، نہ میری ایچری ہے، نہ میرا کسی ایچری سے تعلق ہے، نہ ٹھیک ہے نا، میں تو آپ کو سچی بات بتاتا ہوں، اگر اس دفعہ میں نے 50,000 سیڈ بھی سٹاک کیا ہوتا تو میرا فروخت ہو جانا تھا، اتنے لوگ تھے پوچھنے والے، ٹھیک ہے نا۔ بس آپ ہمت کریں، کوئی مشکل کام نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور کسی قسم کی رہنمائی ہو ٹینک لگانے میں اور سب۔ اور دوسری بات پتہ ہے کیا ہے، سیدھی بات ہے کہ اب بہت سارے دوست فون بھی کرتے ہیں اور بہت سارے چسکا بھی لیتے ہیں۔ چسکا لینے والوں سے تو میں معذرت کرتا ہوں، پلیز اس طرح نہ کیا کریں کہ اگر کسی کا صحیح کام کرنے کا ارادہ ہو تو کرے، اگر صحیح معلومات لینی ہے تو لیں، ٹھیک ہے نا۔ میں حاضر ہوں، ٹھیک ہے، جہاں تک میرے پاس جتنا علم ہوگا میں آپ کے لیے حاضر ہوں۔ تو اس لیے اس ویڈیو میں نے آپ کو پورا بتا دیا کہ بایو فلاک کامیاب ہے کہ نہیں کامیاب۔ اگر ناکام ہے تو لاکھوں کی تعداد میں جو سیڈ ایچریوں سے نکلا ہے وہ کدھر گیا، کیونکہ اب ان کے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو بس یہی میرا بات کرنے کا آج کی ویڈیو میں مقصد تھا، تاکہ جو لوگ کام کرنا چاہتے ہیں وہ کوشش کریں کہ ابھی سے کام سٹارٹ کر دیں۔ ابھی کچھ ایچریوں والوں نے تو کہہ دیا ہے کہ بس اگلے سال کا ویٹ کریں، اور کچھ ہیں وہ ایک آدھ ہے بس کہتے ہیں کہ آگے ایک دفعہ اور لیں گے سیٹ تو پھر آپ کو بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو بس جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر بھی کر دیا کریں۔ دیسی سا بندہ ہوں، ٹھیک ہے، اور منافقت نہیں ہے۔ کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو بایو فلاک کے بارے میں اس بارے میں ساری باتیں صحیح بتاؤں۔ ایک اور بات کرنی تھی جو ابھی تک ویڈیو سے جڑے ہوئے ہیں، کہ ابھی کچھ لوگ دوست مجھے فون کرتے ہیں نا، تو ان کا ساتھ میں شوق ہوتا ہے بکروں کا اور ویڑیوں کا اور جانوروں کا، یعنی تو میں آئندہ سے انشاءاللہ ادھر جو لوگ بکرے پالتے ہیں، بکریاں پالتے ہیں اور ویڑیاں وغیرہ جوٹیاں، ان کا بھی انٹرویو کیا کروں گا، ٹھیک ہے نا۔ ان کا انٹرویو کر کے تاکہ آپ کو جانوروں کے متعلق ہر قسم کی معلومات ملتی رہیں، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں کیونکہ میں پہلے تو صرف بایو فلاک پر ہی اور مچھلیوں کا ہی ویڈیو بناتا تھا، اب میں ساری اس سے ریلیٹڈ کیونکہ مجھے احساس ہوا ہے کہ بہت سارے دوست ایسے ہیں جب فون کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہمارا ارادہ ہے کہ ہم کچھ بکرے پالیں یا بکریاں پالیں یا ساتھ میں یہ کام کریں، تو وہ بہت بہت اچھا کام ہے۔ یعنی اگر آپ 2 کام اس طرح کے کریں گے تو بہت بیسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ میں یہ جو ادھر ہمارے ایریے میں بہت سارے لوگ یہ کام کرتے ہیں، تو جو کرتے ہیں میں ان کا انٹرویو لیا کروں گا اور پوری تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کیا کروں گا، تاکہ آپ کو آسانی رہے، اور سچائی کے ساتھ، یہ نہیں کہ بس وہ کہتے ہیں کہ کاغذی کاروائی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا۔ کاغذی کاروائی سے پرہیز کرتا ہوں میں، ویسے ہی کاغذی کاروائی سے پرہیز کرتا ہوں، کیونکہ جو ہوتا ہے نا
कैलकुलेटर पर और टेलीफोन पर कैलकुलेटर खोला और हिसाब किया कि इतनी बचत, इतना मुनाफा, इतना, तो वो कभी कामयाब नहीं हुआ। आपको मैं क्या बताऊं, इंशाल्लाह ताला किसी वीडियो में बताऊंगा कि मैंने कितने काम किए और छोड़े और किस पर आकर टिका। ठीक है, तो मैं आपको एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैंने क्या क्या काम किए, वो सारे काम आपसे शेयर करूंगा। ठीक है, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि पाकिस्तान में काम करना कितना मुश्किल है और कैसे कामयाबी और कैसे नाकामी और किन किन वजूहात पर नाकामी होती हैं, वो भी सारी मुझे पता है। ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत सारे काम किए हैं। तो अभी डेरे पर बैठ के ये काम कर रहा हूँ, सुकून है, बहुत ज़्यादा सुकून है और कोई टेंशन नहीं है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तो ओके जी, खुदा हाफ़िज़। बहुत लंबी वीडियो हो गई है, तो जो अभी तक भी देख रहे हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया उनका, जो अभी तक मेरी वीडियो से जुड़े हुए हैं। ठीक है, ओके, खुदा हाफ़िज़।